अस्सलामुअलैकुम। 7th क्लास। बेटा मैं उम्मीद करता हूँ आप और आपके घर वाले सब खैर व आफ़ियत से होंगे। जैसा कि बेटा आपको मालूम है कि मुल्की हालात की वजह से स्कूल ऑफ हैं, तो हमने जो है वो आज से अपनी ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ किया है। जैसा कि पहले भी आपको इल्म है कि हम करते हैं, जब छुट्टियां होती हैं कोई ऐसा मामला हो जाते हैं तो हम ऑनलाइन क्लासेस में अपनी पढ़ाई का आगाज़ करते हैं। तो आज से जो है वो हम अपनी ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ करेंगे। जितने दिन भी स्कूल बंद रहेंगे हम जो है वो ऑनलाइन क्लासेस में जो है वो पढ़ेंगे। तो जैसा कि आपका मालूम है कि लास्ट टाइम हमने क्लास के अंदर नज़म नात के मश्की सवालात का आगाज़ किया था, तो मश्की सवाल नंबर 7 तक हमने जो है वो अपना मुकम्मल कर लिया था सबक काम। तो आज जो है वो हम आगे जो है वो अपने सबक का आगाज़ करते हैं। तो अगले पेज में जो है वो 13 पेज के ऊपर उर्दू के 13 पेज पे बुक के कवायद सीखें। ग्रामर है हमारी मुज़क्कर। सबसे पहले मुज़क्कर है, मुज़क्कर किसे कहते हैं? हम जो है वो ग्रामर के रूल्स लिखते हैं ना कि ये लफ्ज़ इसम मुज़क्कर है, ये इसम मोनस है, तो वो है वो इसम जो किसी चीज़, जगह या शख्स का नर होना ज़ाहिर करे। कोई भी चीज़ है, कोई भी जगह है या कोई भी शख्स है, उसका नर होना यानी कि नर और मादा हम कहते हैं ना कि ये नर है ये मादा है, तो नर होना ज़ाहिर करे उसे क्या कहते हैं? मुज़क्कर कहते हैं, कहलाता है। जैसे लड़का, बैल, ऊँट, शहर वगैरह। ठीक हो गया। तो ये नर है। लड़का ये नर है, लड़की इसकी जो है वो जो है मुतज़ा यानी कि वो मादा है। बैल, ठीक है, इसी तरह ये नर है। गाय जो है वो मादा है। ऊँट जो है वो नर है और ऊँटनी मादा है। शहर नर है और सड़क जो है वो मादा है। तो ये मुज़क्कर कहलाएगा। तो ये आपने ख़ुद ही पहचान करने हैं कि वो इसम जो किसी चीज़, जगह या शख्स का नर होना ज़ाहिर करे, वाज़े करे, वो क्या कहलाता है? मुज़क्कर कहलाता है। अब है मोनस, वो इसम जो किसी चीज़, जगह या शख्स का मादा होना ज़ाहिर करे, वो मोनस कहलाता है। जैसे लड़की, गाय, ऊँटनी, सड़क। लड़की मादा है तो लड़का उसके मतलब नर है। ऐसे ये सारी मिसालें उन्होंने दी हुई हैं। अब है तज़कीर व तानीस हकीकी। ये अलाप मुज़क्कर और मोनस के बाद अब तज़कीर का माना होता है मुज़क्कर और तानीस माना होता है मोनस। मुज़क्कर और मोनस हकीकी क्या होता है? हकीकी तज़कीर व तानीस या मुज़क्कर मोनस। तज़कीर और तानीस का मतलब क्या है? मुज़क्कर मोनस वो होते हैं जिनमें नर के मुकाबले में मादा और मादा के मुकाबले में नर हो। जानदारों में क्यों कि कुदरती तौर पर नर और मादा का फ़र्क मौजूद होता है, इसलिए इनकी तज़कीर व तानीस हकीकी होती है। दोबारा, हकीकी तज़कीर व तानीस या मुज़क्कर मोनस वो होते हैं जिनमें नर के मुकाबले में मादा और मादा के मुकाबले में नर हो। ठीक है, नर के मुकाबले में मादा होनी जो हो वो, और मादा के मुकाबले में नर हो, तो वो मोनस और मुज़क्कर हकीकी होंगे। और जिनके दरमियान यानी कि जो है वो नर के मुकाबले में मादा ना हो और मादा के मुकाबले में नर ना हो, तो वो गैर हकीकी कहलाएंगे। तो क्या कहते हैं कि जानदारों में, क्योंकि ये होती ही जानदारों में है, क्योंकि कुदरती तौर पर नर और मादा का फ़र्क मौजूद होता है जानदारों के अंदर, इसलिए इनको तज़कीर व तानीस से हकीकी। जैसे औरत का, जैसे मर्द है ये नर है और इसकी मादा औरत मौजूद है। बैल है ये नर है और गाय उसकी मादा मौजूद है, यानी कि ये जानदार है, बेजान नहीं है। ठीक है, तो ये मोनस मुज़क्कर यानी तज़कीर व तानीस हकीकी कहलाएंगे। ऐसे ही गैर हकीकी, बेजान अस्मा में नर और मादा का कोई फ़र्क नहीं होता। ठीक है, जो बेजान होते हैं, इसलिए इनकी तज़कीर व तानीस का तमाम तर दारो मदार अहले ज़ुबान पर होता है। जैसे कलम को अहले ज़ुबान मुज़क्कर बोलते हैं और गेंद को मोनस कहते हैं। ठीक है, कलम का जो है वो मादा तो मौजूद नहीं है, गेंद का नर तो मौजूद नहीं है, तो इसलिए ये बेजान है, तो ये गैर हकीकी कहलाएंगे। ऐसे इस्मा की तज़कीर व तानीस को गैर हकीकी तज़कीर व तानीस। वाज़े हो गया आपको? यानी कि तज़कीर व तानीस हकीकी वो है
جس میں نر کے مقابلے میں مادہ موجود ہو اور مادہ کے مقابلے میں نر موجود ہو، یہ جانداروں کے اندر ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور تذکیر و تانیث غیر حقیقی، یعنی کہ وہ بے جان اسماء جن کے اندر جان ہی نہیں ہے، بے جان، اس کا نہ نر کا نہ مادہ ہوتا ہے نہ مادہ کا نر ہوتا ہے، تو وہ اہل زبان کے اوپر ہوتا ہے، یعنی کہ اہل زبان نے ان کو جو ہے وہ نر کہا ہوتا ہے اور اہل زبان نے ہی ان کو مادہ کہا ہوتا ہے، تو یہ غیر حقیقی کہلائیں گے، ٹھیک ہے۔ آگے ہے سوال ہمارا، سوال نمبر 8، مذکر اور مونث الفاظ الگ الگ کر کے لکھیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہمیں فہرست دی ہوئی ہے ساری، وہ کہتے ہیں اس میں جو ہے وہ آپ نے مذکر اور مونث الگ الگ کر کے لکھنے ہیں، تو اس میں سے ہم نے الگ کیے ہیں۔ تو مذکر کیا ہے؟ اس میں عالم، آقا، خلق، خلقت، ہمسر، ٹھیک ہے، یہ نر ہیں۔ عالم اس کے متضاد میں، یعنی کہ اس کے جو ہے وہ مونث کے اندر عالمہ ہوگا، آقا جو ہے وہ یہ بھی ہے، جو نر ہے، خلقت، ہمسر، ٹھیک ہے۔ اس طرح مونث رحمت، نعت، سخاوت، زبان اور مثل، تو یہ آپ نے بک کے اندر ایسے ہی ان کو لکھ لینا ہے۔ ایسے ہے جملہ، الفاظ کا ایسا مجموعہ جس کا مطلب پوری طرح سمجھ میں آ جائے جملہ کہلاتا ہے، یعنی کہ ایسا فقرہ جو پوری طرح سمجھ میں آ جائے، ایسا سنٹنس جو پوری طرح سمجھ میں آ جائے، اس میں کوئی مشکل، کوئی بہام نہ ہو، تو سمجھا نہ جا سکے، تو ایسا جملہ وہ بالکل واضح ہو، سمجھ میں آ جانے والا ہو، اس سے کیا کہتے ہیں؟ الفاظ کے مجموعے کو جملہ کہلاتا ہے۔ جیسے میں روز اسکول جاتا ہوں، سمجھ آ رہا ہے، یہ پورا جملہ ہے۔ علی کو کرکٹ کھیلنا پسند ہے، اس کا بھی بالکل واضح، یعنی کہ سمجھ آ رہی ہے، الفاظ کا مجموعہ 1 2 3 4 5 6 الفاظ مل کر جو ہے وہ پورا مفہوم واضح کر رہے ہیں، تو یہ جملہ کہلائیں گے۔ جملے کے وہ کہتے ہیں آگے 2 جز ہوتے ہیں، ایک مسند علیہ اور دوسرا مسند۔ نمبر 1 مسند علیہ، جملے میں جس کے بارے میں بات کی جائے یا کچھ کہا جائے اسے مسند علیہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جملے میں جس کے بارے میں بات کی جائے، جملے میں کس کے بارے میں یہاں پہ بات کی جا رہی ہے؟ علی کے بارے میں بات کی جائے، تو علی کیا کہلائے گا؟ مسند علیہ کہلائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ تو مسند کیا ہوتا ہے؟ مسند علیہ کے بارے میں جو بات کی جاتی ہے یا جو کچھ کہا جاتا ہے اسے مسند کا نام دیا گیا ہے، یعنی کہ علی کے بارے میں کہا گیا کہ اس کو کرکٹ کھیلنا پسند ہے، تو وہ کیا ہوگا؟ مسند ہوگا، کلیئر، ٹھیک ہو گیا کہ علی مسند علیہ، اور کرکٹ اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کو کھیلنا یہ پسند ہے، یہ مسند ہوگا۔ مثلا احمد جماعت میں اول آیا، تو اس میں وہ کہتے ہیں احمد کے بارے میں بات کی گئی ہے، تو یہاں پر احمد کیا ہے؟ مسند علیہ، اور جو بات کی گئی ہے وہ کیا ہے؟ جماعت میں اول آیا، تو یوں جماعت میں اول آنا مسند کہلائے گا، کلیئر، سمجھ آ گئی؟ یعنی کہ جس کے بارے میں یعنی کہ بات کی جا رہی ہے وہ مسند علیہ، اور جو اس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے وہ مسند کہلائے گا۔ تو یہ آج کا سبق تھا، یعنی کہ 2 ہم نے گرامر کی چیزیں پڑھی ہیں، ایک مذکر اور مونث، اور پھر مذکر مونث حقیقی اور مذکر مونث غیر حقیقی، پھر ہم نے مذکر اور مونث کو الگ کیا، اس کے بعد جملہ اور جملے کے آگے 2 جز یعنی 2 اقسام ہم نے آج پڑھی ہیں۔ تو یہ آج کا آپ کا لیسن ہے، یہ آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا، اور اس کے علاوہ بھی کوئی اور مثالیں آپ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی اور مثالیں جملے کے بارے میں اور مذکر اور مونث نکال کر آپ الگ کر سکتے ہیں، اس کی پریکٹس آپ گھر میں کر سکتے ہیں۔ تو یہ آج کا آپ کا لیسن ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔